अस्सलामुअलैकुम, मैं हूँ तहमीना शेख। अफसोसनाक खबर, एक होंडा सिविक जिसके अंदर फैमिली सवार थी, पुरस्रार तौर पर ये कैसे सारे के सारे लोग मर गए। ये क्या कहानी है। मोटरवे M2 लाहौर टू इस्लामाबाद भेरा के करीब 4 लोगों की पुरस्रार मौत का वाकया पेश आया और ये वाकया कुछ दिन पहले का है। एक ही खानदान के 4 अफराद जिनकी मौत हो गई। मौत हुई कैसे? इनमें से एक कैसे बच गया? इन्होंने क्या खा लिया था या इनको किसी ने मार दिया? ये क्या कहानी है? फूड अथॉरिटी की जानिब से इस पर एक स्टेटमेंट सामने आई है जो आज के व्लॉग में मैं आपके सामने रखूंगी कि ये मर्डर है या वाकई फूड पॉइजनिंग है। और इस हवाले से पुलिस ने बाकायदा इस केस को देखा है। पुलिस की स्टेटमेंट क्या है, क्या मौक़िफ़ है, क्या कहते हैं, इस पर भी बात करेंगे। और मैंने खुद से डॉक्टर से इससे बात की है, डॉक्टर्स इस हवाले से क्या कहते हैं वो भी आज के व्लॉग में आपके सामने मैं रखूंगी। और इसके साथ साथ जैसे कि मैंने आपको बताया कि एक शख्स जो कि ड्राइवर था, यानी कि वो प्रोफेशनल ड्राइवर नहीं बल्कि इस गाड़ी को ड्राइव कर रहा था, उसकी जानिब से और उसकी फैमिली की जानिब से भी एक ओपिनियन सामने आई है जिस पर हम आज के व्लॉग में डिटेल के साथ बात करेंगे। अब चलते हैं फैक्ट्स एंड फिगर्स की जानिब। फैमिली के कुल 5 अफराद जो कि लाहौर से इस्लामाबाद जा रहे थे अपने भाई से मिलने के लिए। ये 5 के 5 अफराद के नाम आपको बताऊंगी और फिर इनकी एज आपको बताऊंगी। रोमेना जिनकी उम्र 60 साल है और ये वालिदा हैं। फिर इनके साथ हैं इनकी बेटी जिसकी उम्र 30 साल है और इनका जो नाम है वो है महविश। फिर एक बेटा है जिसका नाम है समर और उसकी उम्र जो है वो 25 साल है। एक और बेटा है जिसकी उम्र 4 से 5 साल है, उस बच्चे का नाम है ऑन। और इसके साथ साथ जो ड्राइवर है वो रिश्ते में बेटा लगता है, गाड़ी को ड्राइव कर रहा था, उसका नाम है उमर कासिम और उसकी उम्र है 30 साल। ठीक है जी, ये तमाम मेंबर्स हैं जो गाड़ी में सफ़र कर रहे हैं। लाहौर मैकलोर रोड की ये फैमिली रहने वाली है। ये वहाँ से निकले थे इस्लामाबाद के लिए और भेरा के करीब जाकर इनकी गाड़ी बंद हो जाती है और बंद होने के बाद जाहिर है ये सब बीच में बेहोश हैं। 1 घंटा वहाँ पर गाड़ी खड़ी रहती है। पूरा 1 घंटा गाड़ी खड़ी होने के बाद मोटरवे पुलिस वहाँ का रुख करती है और उनके पास आ जाती है। जब मोटरवे पुलिस वहाँ पर आती है तो देखती है कि ये पुरस्रार तौर पर अंदर लोग जो हैं वो सारे के सारे बेहोश हैं। ये मामला क्या है? जब वो देखती है तो जाहिर है वो शीशे तोड़ती है। शीशे तोड़ने के बाद वो अंदर से लोगों को बुलाती है, अपने तौर पे कोशिश करती है उनसे बातचीत करने की। फिर रेस्क्यू को कॉल करती है 1122 को कि वो फ़ौरन से यहाँ पर आएँ और आकर इन बेहोश लोगों को रेस्क्यू करें। रेस्क्यू मौके पर आती है और आकर वो इन लोगों को रेस्क्यू करते हैं। तो 4 लोग जो हैं वो तो बिल्कुल ही जिनकी ना सांसें चल रही हैं ना कुछ है और उनकी डेथ हो चुकी है। उनमें से एक शख्स जिसका नाम मैंने आपको उमर बताया, जो कि गाड़ी को ड्राइव कर रहा था, वो नींद बेहोशी की हालत में है। कुछ बाकियों की निस्बत बेहतर है, यानी अभी सांसें चल रही हैं। बाकियों को THQ हॉस्पिटल शिफ्ट किया गया, लेकिन उमर जिसकी हालत कदरे बेहतर थी उसको लाहौर शिफ्ट किया गया। अच्छा, जब लाहौर उसको शिफ्ट किया गया तो आपको पता है कि सहूलियात का हमारे यहाँ THQ में DHQ में फुकदान है। लाहौर में चूँकि कदरे बेहतर सहूलियात हैं तो वहाँ पर जब उमर को ट्रीट किया गया तो अल्हम्दुलिल्लाह उमर की जो ज़िंदगी है, जो जान है, वो बच गई। अब आगे क्या हुआ, इन बाकी 4 लोग जो इस दुनिया से चले गए, इनके साथ आखिर हुआ क्या? ये मामला क्या है? क्या कहानी थी? जब उमर की कुछ तबीयत बेहतर हुई तो उमर से बातचीत का आगाज़ हुआ। उमर ने ये बताया, खान का टोकरा के करीब एक पेट्रोल पंप से हमने फ्यूल फिल करवाया अपने टैंक में। फिर उसके बाद कुछ नौज़िया होने लगा, कुछ तबीयत ख़राब होने लगी तो हमने स्टे एरिया पे रोका और वहाँ से हमने कुछ स्नैक्स ली, पानी की बॉटल्स ली, कुछ जूसेस लिए और चिकन पैटीज़ लिए। ये लेकर हम वापस अपनी गाड़ी में बैठे और दोबारा से अपने सफ़र का आगाज़ किया। जब वो तमाम चीज़ें जो हमने वहाँ से ली थी उसको हमने खाया, स्नैक्स को और जूसेस को हमने पिया, तो अचानक से तबीयत ख़राब होने लगी। काफ़ी मैंने बर्दाश्त किया कि शायद वैसे ही हो रही है, कोई ऐसा इशू नहीं है। बाकियों को देखा तो बाकी बिल्कुल बेहोश हो चुके थे। मैं घबरा गया बहुत ज़्यादा और मैंने साइड पे लगा के ब्रेक लगाई। फिर उसके बाद मुझे कुछ भी होश नहीं है कि ये क्या हो गया। 1 घंटा गाड़ी की ब्रेक लगी रही, गाड़ी बंद रही और 1 घंटे के बाद पुलिस हमारी गाड़ी के पास आई। आके हम सबको रेस्क्यू किया
اور ریسکیو کرنے کے بعد 1122 کو بلایا، ریسکیو والے آ گئے، انہوں نے ہمیں ریسکیو کیا. لیکن جو مجھے ایسا لگتا ہے وہ غفلت یہ برتی گئی کہ اگر کوئی بڑی گاڑی آتی تو تمام کے تمام جو باقی لوگ تھے ان کو بھی اس میں شفٹ کیا جاتا فوراً سے، اور فوراً ان کو ٹریٹمنٹ دیا جاتا تو شاید وہ بچ جاتے. لیکن یہاں پر آئی تھی چھوٹی گاڑی، اور چھوٹی گاڑی میں ایک ایک کر کے وہ لوگوں کو لے کر گئے ہیں، اور ایک ایک کر کے لے جانے کی وجہ سے مجھے ایسا لگتا ہے کہ ان کی موت ہو گئی ہے. اگر اکٹھے جاتے تو شاید بچ جاتے، شاید جلد از جلد ایز سون ایز پاسبل ٹریٹمنٹ دیا جاتا تو شاید بچ جاتے. یہ اس نے اپنا موقف دیا ہے. اس کے ساتھ ساتھ اس نے یہ بھی کہا کہ ہم نے سنیکس بھی لیے تھے، ہم نے پانی کی بوٹلز بھی لی تھی، ہم نے جوسز بھی لیے تھے، اور اس کے ساتھ ساتھ جب وہاں پر چیک کیا گیا کہ یہ ظاہر سنیکس آپ کھا لیتے ہیں، جو آپ کا ریپر ہوتا ہے یا جو آپ کا باکس ہوتا ہے وہ آپ ویسٹ کر دیتے ہیں، لیکن جوس ایک ایسی چیز ہے اس میں کچھ نہ کچھ رہ جاتا ہے، یا وہ سپس کی صورت میں لیا جاتا ہے تو کچھ بچ جاتا ہے، ذرا ٹائم لگتا ہے اس کو ختم کرنے میں. تو جوس جو ہے اس کی جب ڈیٹ کو چیک کیا گیا تو مجھے ایسا لگتا ہے کہ جوس کی جو ڈیٹ ہے وہ ایکسپائرڈ تھی، اور اس نے ری ایکٹ کر دیا ہے. یہ سارے کے سارا جو میں آپ کو موقف سنا رہی ہوں یہ عمر کا موقف ہے. اچھا، اس کے بعد ساتھ ساتھ عمر کی فیملی سے پوچھا گیا کہ کیا معاملہ ہے، آپ لوگوں کی کسی سے کوئی دشمنی یا کوئی معاملہ؟ تو انہوں نے کہا کہ ہماری کسی کے ساتھ کوئی دشمنی نہیں ہے، ہمارا کسی سے کوئی لین دین نہیں ہے، ہمارا کسی سے کوئی جھگڑا نہیں ہے، ہم سیدھے سادے شریف النفس لوگ ہیں، اور ہماری بچیاں پردہ کرتی ہیں، ہمیں کسی پر کسی قسم کا کوئی بھی شک نہیں ہے. یہ موقف آ گیا ہے، اسٹیٹمنٹ آ گئی ہے عمر کی فیملی کی جانب سے. اب بات کر لیتے ہیں، جیسے کہ میں نے آپ کو ولاگ کے آغاز میں بتایا، پولیس کے موقف کے حوالے سے، کیونکہ پولیس کی جو اسٹیٹمنٹ ہے وہ بڑی امپورٹنٹ ہوتی ہے. تو پولیس کی جو اسٹیٹمنٹ آئی ہے وہ کچھ اس طرح سے ہے کہ جوس کے ڈبے کچھ پڑے تھے گاڑی کے اندر، ان ڈبوں کی جب ایکسپائری ڈیٹ کو چیک کیا گیا ہے یا مینوفیکچرنگ ڈیٹ کو جب چیک کیا گیا تو اس میں جو ایکسپائری ڈیٹ تھی وہ ایکسپائر ہو چکی تھی، اوور ہو چکی تھی. اس وجہ سے ہو سکتا ہے مضر صحت کھانا کھانے یا پینے کی وجہ سے ان کی ڈیتھ ہو گئی ہے. اب پوسٹ مارٹم رپورٹ جب آئے گی تو اس میں پراپرلی یہ چیز ثابت کی جائے گی کہ معاملہ کیا ہوا، کس وجہ سے ہوا، کیونکہ پوسٹ مارٹم رپورٹ میں ہم اتھینٹک بات کر سکتے ہیں. یہ پولیس کا موقف آ گیا. اب کھانے پینے کی جب ہم بات کرتے ہیں تو پنجاب میں ایک ادارہ بنایا گیا ہے پنجاب فوڈ اتھارٹی کا، جو یہ کھانے پینے کی اشیاء کو چیک کرتا ہے، جس کا کام صرف اور صرف کھانے پینے کی اشیاء، دودھ، سنیکس اور ان تمام چیزوں کو چیک کرنا ہوتا ہے. ڈی جی فوڈ اتھارٹی جو ہے انہوں نے ایک اسٹیٹمنٹ دی ہے، وہ یہ کہتے ہیں کہ مضر صحت کھانا کھانے کی وجہ سے یہ ڈیتھ نہیں ہوئی. یہ نہیں کہا جا سکتا کہ یہ فوڈ پوائزننگ ہے، بلکہ گاڑی سے ان کی کچھ میڈیسنس بھی برآمد ہوئی ہیں. ان میڈیسنس کا بھی ہو سکتا ہے کہ کوئی ری ایکٹ ہو گیا ہو، تو آگے چل کر جو ڈیٹیلز آئیں گی وہ بھی میں آپ کو بتاؤں گی. لیکن اب تک جو ڈی جی فوڈ اتھارٹی ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ مضر صحت یا فوڈ پوائزننگ ان کی کاز آف ڈیتھ نہیں ہے. اچھا، ساتھ انہوں نے ایک اور اسٹیٹمنٹ بھی دے دی ہے جو بڑی امپورٹنٹ ہے کہ یہ خانقاہ ڈوگرہ کا ایریا ہے، یہاں پر ظاہر ہے لوگ سفر کرتے ہیں، یہاں پر مارٹس بنی ہوئی ہیں، یہاں پر سنیکس وغیرہ کی اور تمام چیزیں ہیں، تو یہاں پر کبھی بھی کوئی ایسا واقعہ پیش نہیں آیا. میرے پاس ایسا کوئی واقعہ رپورٹ نہیں ہوا کہ یہاں سے کوئی چیز لی ہو اور اسے ڈیتھ ہو گئی ہو. تو یہ پہلا واقعہ ہے، اور ہم یہ نہیں کہہ سکتے یہ فوڈ پوائزننگ ہے، یہ اوور میڈیسن یا میڈیسن کا ری ایکٹ بھی ہو سکتا ہے. یہ ملا جلا سا انہوں نے ایک بیان دے دیا جس میں ہاں بھی ہے اور جس میں نہ بھی ہے. اب آگے بات کر لیتے ہیں کچھ ڈاکٹرز کے حوالے سے. ڈاکٹرز سے میں نے اس حوالے سے بات کی ہے، اور ڈاکٹرز جو ہیں وہ یہ بیان دیتے ہیں، یہ کہتے ہیں کہ فوڈ پوائزننگ اگر ہو کسی بھی انسان کو، اب بہت سے لوگ ہیں ان کو کسی نہ کسی کھانے سے پرابلم ہو جاتی ہے، وہ نہیں کھا پاتے یا ڈاکٹر ان کو منع کرتے ہیں، یا آپ ایکسپائر کوئی چیز کھا لیتے ہیں یا کوئی زہریلی چیز کھا لیتے ہیں، تو پھر کیا ہوتا ہے؟ پھر آپ کو نوئزیا ہوتا ہے. نوئزیا کسے کہتے ہیں؟ دل خراب ہو رہا ہے، سر میں درد ہو رہی ہے، چکر آ رہے ہیں، تو نوئزیا کی کنڈیشن جو ہے وہ ہونے لگ جاتی ہے. اس کے ساتھ ساتھ آپ کو وامٹنگ سٹارٹ ہو جاتی ہے. اس کے ساتھ ساتھ آپ کو باقاعدہ فیل ہو رہا ہوتا ہے کہ میری باڈی میں کچھ ٹھنڈا گرم ہو رہا ہے اور میری طبیعت خراب ہو رہی ہے. تو آپ فوراً سے ظاہر ہے گاڑی کی بریک لگاتے ہیں، آپ شیشہ کھولتے ہیں، آپ باہر دیکھتے ہیں کہ طبیعت ناساز کیوں ہو رہی ہے، کیا وجہ ہے. لیکن اس کیس میں پراسرار طور پر ایک دم سے بے ہوشی اور بے ہوشی کے بعد ڈیتھ ہو جانا ایسا بہت کم ہوتا ہے، ایسا بہت ریئر کیسز میں ہوتا ہے. لیکن میں اینڈ پر اپنی جو رائے دینا چاہوں گی وہ یہ ہے کہ ایک تو بات پوسٹ مارٹم میں کلیئر ہوگی،
اور पोस्टमार्टम से भी ज़्यादा ऑथेंटिक रिपोर्ट जो है वो फोरेंसिक की होती है। अगर इस केस का बैकअप करके दूर तक जाकर इसको देखा जाता है कि वजह क्या बनी 4 लोगों की मौत की, तो ऑथेंटिक रिपोर्ट जो होगी वो फोरेंसिक की होगी, पोस्टमार्टम की रिपोर्ट भी जो है वो ऑथेंटिक होती है। लेकिन इसके साथ साथ जब हम बात करते हैं कि फूड पॉइजनिंग से ऐसा नहीं होता, तो मैं आपको याद दिलाना ज़रूर चाहूँगी और फिर इसके बाद हम इसकी क्लोजिंग करेंगे कि 2 बच्चे जिन्होंने नूडल्स खाए थे, आपको याद होगा कि रेस्क्यू करने के बावजूद विद इन 1 आवर उन बच्चों की डेथ हो गई थी। तो फूड पॉइजनिंग से डेथ होती है। थैंक यू।